वसल्लम सलातुम व सलामुन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रात मोहतरम, कल सूरह तलाक़ तक 28वां पारा पढ़ा गया और आज इंशाअल्लाह सूरह मुद्दस्सिर तक पढ़ा जाएगा। फिर 2 ही रोज़ रह जाते हैं। उसमें एक आयत करीमा गुजरी, युरीदूना लियुत्फ़िउ नूरल्लाहि बिअफ़वाहिहिम वयअबल्लाहु इल्ला अन युतिम्मा नूरहु वलौ करिहल काफ़िरून। ये बड़ी तसल्ली की आयत है। जब मुसलमान बहुत परेशान हो उस वक्त इस आयत को पढ़ें। और अगर देखा जाए आज के दौर में जो इस वक्त मुसलमानों की अपनी कैफियत है, जो अपनी हालत है, जिस तरह से गैरों ने जो अपनी पॉलिसीज़ जो स्कीम बना करके मुसलमानों को दबा दिया, तो उस वक्त वाक़अतन इस तरह की जब आयतें सामने आती हैं, 2 आयत, एक और आयत है वो भी जब मैं पढ़ता हूँ तो यकीन जानिए मचल जाता हूँ। एक तो ये है कि वो इन्नल लदीना कफरू युनफिकूना अमवालहुम लियसुद्दू अन सबीलिल्लाह फसयुनफिकूनहा सुम्मा तकूनु अलैहिम हसरतन सुम्मा युग़लिबून। सुभानअल्लाह। ये जो काफिर हैं ये माल खर्च करते रहेंगे ताकि अल्लाह की राह को रोके, लोगों को रोके, अल्लाह की राह से खर्च करते हैं, करते रहेंगे, यानी ये सिलसिला क़यामत तक चलता रहेगा। और ये चाहेंगे मुसलमानों को एकदम दबा दिया जाए। अब आयत को देखिए, हालत को देखिए, हालात को देखिए, एटमॉस्फेयर को देखिए। मुसलमानों को दबा दिया जाए, सुम्मा तकूनो अलैहिम हसरतन, मगर इनकी ये हसरत रह जाएगी, कभी ये हो नहीं पाएगा। ये बहुत बड़ी आयत है। और एक आयत ये है कि युरीदूना लियुत्फ़िउ नूर अल्लाह, वो अल्लाह के नूर को बुझाना चाहते हैं बिअफ़वाहिहिम। अफवाह कहते हैं प्रोपगंडे को, अपने, यानी यहाँ पर मालूम हुआ कि नूर से मुराद ये नूर रोशनी वाला नहीं, कोई चीज़ है, कुछ है। तो अब यहाँ 2 ही चीज़ है, रसूलुल्लाह और इस्लाम। रसूलुल्लाह और इस्लाम, कुरान को भी नूर कहा गया है, कुरान भी ले लीजिए। तो युरीदूना लियुत्फ़िउ नूर अल्लाह, अल्लाह के नूर को वो बुझाना चाहते हैं बिअफ़वाहिहिम, वो अपनी अफवाहों से, अपने प्रोपगंडे से वो चाहते हैं कि हम किसी तरह से इस नूर को बुझा दें। वयाब अल्लाह, अल्लाह ऐसा होने नहीं देगा। सुभान अल्लाह। बड़ी जबरदस्त बात है, वयाब अल्लाह, यानी मतलब अगर इंसान चाहे भी, अगर सारे मुसलमान भी डिसाइड कर लें तब भी अल्लाह ऐसा नहीं होने देगा। वयाब अल्लाहु इल्ला अन युतिम्मा नूरहु, वो तो पूरा होकर रहेगा। अब अगर इस्लाम की इब्तिदा को देखें, देखिए इंतजामात मैं आपको बताऊं तो अल्लाह इंतजामात कैसे करता है। जैसे कुरान का ही ले लीजिए, कुरान का ही एक इंतज़ाम किया। देखिए कुरान को हर दौर में एक ताकत लगी रही कि कुरान की आयतों को बदला जाए, हटाया जाए। जैसे 4 इंजील कैसे आ गई, चेंज करने में ही आ गई ना। तो सबसे पहले जब ये बाइबल को भी जब सबसे पहले चेंज किया गया था तो कैसे चेंज किया था? वो ऐसा नहीं कि आयत के बदले में दूसरी आयत, नहीं, उन्होंने सब रिमूव कर दिया। वो प्रिंटिंग ही नहीं होती थी, बस ये कि एक आयत को निकाला, 2 आयत, अब जैसे हुजूर की शान में है, निकाल दिया, फिर देखा कि एक और नज़र आई, उसको भी निकाल दिया, फिर देखा एक और नज़र आई, उसको भी निकाल दिया। तो बहरहाल ये कि जो बिल्कुल क्लियर थी उसको निकालते गए। लेकिन कुरान ने वहाँ भी चैलेंज कर दिया ना, तुम निकालते रहोगे लेकिन नाम मुस्तफ़ा उसके अंदर तुम्हें मिलता रहेगा, वो भी मिट नहीं सकता है वहाँ से। लेकिन उन लोगों ने इसी तरह से किया। फिर उसके बाद एक नए तरीके से फिर किताबों का जब ट्रांसलेशन किया, उसी को असल किताब बता दिया। तो ये इस तरह से चेंज किया। कुरान के लिए ये है कि मुसलमान तो नहीं चाहता कभी भी, ये एक बहुत बड़ी इस कौम की, ये देखिए अल्लाह ताला ने जब आपको एक बार कह दिया कुंतुम खैरा उम्मतिन, तुम बेहतरीन उम्मत हो, तो फिर अल्लाह ताला बनाकर रखेगा भी। बहुत सारी मुसलमान नहीं चाहता कि कोई चीज़ किताब में, कुरान में तब्दीली आए, जी नहीं, मुसलमान गैर चाहते हैं। तो अल्लाह ने क्या इंतज़ाम किया, आप यकीन जानिए दुनिया की किसी भी किताब को मेमोराइज किया जा सकता है मगर मेमोराइज करके रखा नहीं जा सकता, हिफ्ज नहीं किया जा सकता। हज़रत मौलाना सदुल अफाजिल रहमतुल्लाह अलैह, जिन्होंने आला हज़रत के तर्जुमे पर हाशिया लगाया, साइड में जो तफसीर है ख़ज़ाइनुल इरफ़ान,
وہ جوانی میں ان کا ایک مناظرہ ہوا ایک کرسچن سے، تو اس نے کہا مولانا تم ابھی ینگ ہو، تمہیں پتا ہے مجھے قرآن یاد ہے. اس کرسچن نے، اس پادری نے کہا، پریسٹ نے، اس نے کہا کہ مجھے قرآن پورا مجھے یاد ہے، تم مجھ سے کیا مقابلہ کرو گے؟ حضرت صدر اللہ فاضل رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا بھائی قرآن تو یاد ہے، بائبل بھی یاد ہے کہ نہیں؟ ہاں؟ تو چپ ہو گیا، کہا یہ تمہارا کمال نہیں، یہ قرآن کا کمال ہے. اگر تمہارا کمال ہوتا تو بائبل پہلے یاد کرتے تھے. تو حقیقت یہ ہے کہ یہ قرآن کا واقعتاً کمال ہے. آپ دیکھیے تراویح ہوتی ہے، حافظ صاحبان جس روانی سے پڑھاتے ہیں کسی اور کتاب پر یہ ہو ہی نہیں سکتا. تو حقیقت میں یہ حافظ کا کمال کم ہے، قرآن کا کمال زیادہ ہے. اسی وجہ سے جب ایک بار یہ بات آئی کہ بھئی ایسا ہے کہ قرآن کو ختم کیا جائے، کہا گیا کہ بھئی قرآن کیا، دنیا کی ساری مذہبی کتابوں کو پھر ختم کرو، ساری مذہبی کتابوں کو، جتنی بھی بائبل توریت سب کچھ جلا کر کے راکھ کر دو اور سمندر میں پھینک دو، مگر یاد رکھنا ایک بار تمہاری کتابیں جل گئیں تو ختم، مگر یہ قرآن سینوں میں موجود ہے، یہ مٹ نہیں سکتا. تو اللہ اس طرح سے حفاظت فرماتا ہے. وَيَابَ اللَّهُ، اللہ ایسا ہونے نہیں دے گا. إِلَّا أَن يُتِمَّ نُورَهُ، اور نور جو ہے وہ مکمل ہو کر رہے گا. خود آپ دیکھ لیجئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کیا کیا تحریکیں ہوئی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم غار ثور میں ہیں، کیا ہو گیا بھائی؟ دشمن باہر ہے، آپ دیکھیے آپ اندر ہیں. بھئی ایک آدمی کو جب آپ کسی کو پکڑتے ہیں تو کیا کرتے ہیں؟ ایسی تو کرتے ہیں اس کو کونے میں لے چلو تاکہ نہ ادھر بھی بھاگنے کا راستہ ہو. سرکار تو خود ہی کونے میں، ادھر سے کوئی دوسرا ایگزٹ ہے ہی نہیں. جس راستے سے حضور اندر گئے اسی راستے سے ان کو باہر آنا ہے، اسی راستے سے باہر آنا ہے. آپ دیکھیے کہ چونکہ اللہ کو بچانا ہے تو مکڑیوں نے جالا دے دیا. اب مکڑیوں کا جالا جب بن گیا اس کے اندر تو ہو سکتا ہے کہ کل آئے ہوں تو آج بنا دیا ہو. تو کبوتر نے انڈا بھی دے دیا. کبوتر نے انڈا دیا، کافروں نے دیکھا، کہا بھائی یہاں کوئی نہیں آیا، اتنی جلدی اتنا سب کچھ نہیں ہوتا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ جب بچانے پر آتا ہے تو کس کس کو بھیجتا ہے بچانے کے لیے. حالانکہ اگر وہاں پر کافر 2-3 روز کیمپ لگا کے ٹھہر جاتے پھر تو حضور وہیں سے نکلتے، مگر اللہ پھر دوسرا انتظام کرتا. اگر وہ ٹھہر جاتے تو اللہ دوسرا انتظام کرتا، کیونکہ اللہ خود کہتا ہے کہ وَيَابَ اللَّهُ إِلَّا أَن يُتِمَّ نُورَهُ، اللہ اس نور کو پورا کر کے رکھے گا. اب آپ دیکھیے ایک اور بات میں آپ کو بتاؤں. حضور آئے، اسلام پھیلا، بہت تیزی سے پھیلا، پھیلتا رہا. اتنی اسپیڈ سے کوئی ریلیجن زمین پر پھیلا ہی نہیں جتنی اسپیڈ سے اسلام پھیلا. آپ خود مجھے بتائیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم 13 سال مکے میں، 13 سال اور 10 سال مدینے میں. سارا قانون جو ہے حضور نے دیا تو مدینے میں، پوری دنیا کو جو قانون اور قیامت تک کی باتیں بتا دی مدینے میں. 10 سال کے اندر اندر ساری باتیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا. زندگی کے ہر موڑ کی بات بتا دی، ہر موڑ کی، ادھر جائیں ادھر. اس میں ساری جنگیں بھی. مدینہ گئے تبھی تو 84 حضور نے غزوات لڑے ہیں بھائی، 84 سوچیے آپ. تو وہ بھی ہوتے رہے. اسی میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا آرام بھی ہے، اسی میں قانون بھی ہے، اسی میں لوگوں کو پڑھانا بھی ہے، اسی میں لوگوں کو پڑھانا. ارے حضور کی کیا بات ہے بھائی. حضور نے ایک مدرسہ قائم کیا، اس مدرسے کا نام ہے، آپ سب جانتے ہوں گے، اگر اس کا نام رکھا جائے دارالعلوم صفہ تو غلط نہیں ہے، جو اصحاب صفہ کا چبوترا جو ہے، جہاں دیکھا ہوگا آپ نے. یہ سرکار کا مدرسہ ہے، سرکار کا مدرسہ. یہ حضور نے یہ مدینہ یونیورسٹی کہہ لیجیے، اور اسلام کی پہلی درسگاہ، پہلا ٹیچنگ سینٹر اسلام کا یہ اصحاب صفہ. اب یہ غریب لوگ تھے، دیکھیے کیا سرکار تھنکنگ دیتے ہیں، کیا تھوٹس دیے ہیں. یہ غریب لوگ تھے، فقیر تھے. حضور نے کہا یہاں میرے در پر جو میں کھاؤں گا وہ کھلاؤں گا. اچھا کبھی ایسا ہوا کہ کچھ نہیں آیا ہی نہیں کہیں سے کچھ بھی، تو سرکار نے کہا بھائی آؤ ایک پیالہ دودھ ہے، بس تھوڑا سا میں لب لگا دیتا ہوں، باقی سب پیتے رہو، سب پیتے رہو. اور کبھی ایسا ہوا سرکار نے کہا پہلے تم پیو پھر آخر میں پیوں گا. اور جب سب پی کر کے آخر میں دیکھتے تھے تب بھی جتنا
जितने से शुरू किया था उतने ही पे मामला रहता था। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक वो सिलसिला कायम फरमाया। अब आप देखिए उसी में एक हज़रत अबू हुरैरा थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो यूनिवर्सिटी थी उसके शानदार तालिब इल्म और स्टूडेंट का नाम हज़रत अबू हुरैरा। अच्छा, उसमें वो भी थे हज़रत अबू हुरैरा। 70 सहाबा रहते थे, 70 सहाबा हर वक्त सरकार के दर पर रहते थे। हुजूर के मदरसे के स्टूडेंट में कितने लोग थे? 70 थे। कभी कभी बढ़ते बढ़ते 400 भी हो जाते थे, इतने गुरबा आते थे। अच्छा ये देखिए कमाल, सब रहते ही मुसलसल नहीं थे, कुछ आते थे फिर थोड़े दिनों में वो गनी हो जाते थे। नबी के कदमों का सदका एहसास हो, फिर वो अपनी, फिर दूसरा कोई। लेकिन ये जो थे हजरत अबू हुरैरा, ये हटे थे। उन्होंने कहा कुछ नहीं चाहिए, बस कदम मुस्तफ़ा चाहिए, कदम मुस्तफ़ा। तो इस तरह से इस्लाम, अब हुजूर ने उनको तालीम दी, इल्म दिया, तेजी से इस्लाम फैला, हर एतबार से फैलता गया, लोगों ने कबूल किया। फिर इस्लाम को जवाल भी आया। जिस दौर में हम हैं ये जवाल का दौर है, ताकत का दौर है, ताकत ने हमको दबा रखा। ठीक है, हर तरफ से, हर जानिब से इस्लाम पर हमला। एक छोटी सी गलती एक मुसलमान करता है, पूरी दुनिया इस्लाम सफाई देती है, और एक गैर क्या से क्या करता है, किसी को कुछ करने की ज़रूरत नहीं। ये हालत हमारी कमज़ोरी है ये। अब ये होता है कि फिर धीरे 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 ये सिलसिला ख़त्म की तरफ जाता। जैसे दुनिया में और भी मज़ाहिब हैं, पारसी एक मज़हब है, पता ही नहीं चलता कि कहाँ क्या हो रहा। इस तरह के बहुत सारे मज़हब आपको मिलेंगे, लेकिन ये था कि यह सिलसिला आगे जाता, मुसलमानों को दबा करके ख़त्म किया जाता। इंतज़ाम देखिए, अल्लाह ऐसा होने नहीं देगा। सेव कर लिया, घबराओ नहीं, एक आएगा, एक पैदा होगा, उसको हम महफूज रखते हैं, उसको हम महफूज रखते हैं। वो आकर के मुसलमानों को बचाएगा। वो कौन होगा? इमाम मेहदी। एक आसमान पर अल्लाह ने बुला लिया, एक आसमान पर बुला लिया, उसको बुलाया जिसकी कौम सबसे बड़ी है। इसलिए बुला लिया उसको कि तुम्ही को वापस जाना है, ताकि तुम्हारी कौम के लोगों को तेजी के साथ तुम मुस्तफ़ा का कलमा पढ़ाना, ताकि मोहम्मद अरबी की उम्मत तेजी से बढ़ती चली जाए। अब आप देखिए, तो अल्लाह ने पहले से सेव कर लिया, प्रिजर्व कर लिया, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को महफूज कर लिया कि जब मेरे नबी को जरूरत पड़ेगी, अल्लाह ऐसा होने नहीं देगा कि इस कौम को मिटने दे। इल्ला अय्युतिम्मा नूरहु, यानी इस्लाम जिस तरह चमकता है, इस यानी जब तक ये दुनिया कायम रहेगी उसके आखिरी दिन तक चमकता रहेगा इंशाअल्लाह।